बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है। पाकिस्तानी फौज ने जो भारत के अहम तरीन इलाकों को अपने कब्जे में ले रखा है, जंग बंदी के बाद जो अभी तक पाकिस्तानी फौज के कब्जे में है, उनको वापस लेने के लिए भारतीय फौज ने पाकिस्तान से राब्ता किया। हॉटलाइन पे ये राब्ता हुआ है नाज़रीन, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नरेंद्र मोदी सरकार जो है उसकी नाज़रीन इबरतनाक शिकस्त के बाद अब जो एक हारा हुआ ज्वारी है उसकी तरह उन्होंने एक तकरीर की। उस तकरीर का जो लबो लहजा और उसमें जो सुनाई देने वाली भड़कें वो अपनी जगह पे, लेकिन नाज़रीन अब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत को एक और बड़ा झटका दिया है। कश्मीरियों को बड़ी खुशखबरी है नाज़रीन, जो आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीब है। पाकिस्तान की फतह के हवाले से पूरी दुनिया के अंदर चर्चे हो रहे हैं। यहां तक कि नाज़रीन इमाम काबा ने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगा दिया। सूरत हाल नाज़रीन इस वक्त ये है कि इस वक्त पाकिस्तान की पूरी दुनिया के अंदर धूम मची हुई है। ख़ास तौर पे जो उम्मत मुसलमान है उसके अंदर एक नई रूह जो है वो आ गई, एक नई रूह फूंक दी गई है कि हाँ, एक वो कहते हैं एक हूँ मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताबखा के काशगर। तो नाज़रीन ये जो सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है पाकिस्तान की, यूं कह लीजिए कि एक कलीदी किरदार जो उम्मत मुसलमान में अदा करने के लिए अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को बनाया हुआ था, जिसके लिए तख्लीक किया था 27 रमज़ान मुबारक को, अब उस काम की जानिब पाकिस्तान बढ़ गया। नाज़रीन, ये जो हमारी जनरेशन है इसने पहली दफ़ा जंग देखी है और अमली तौर पर जंग देखी है। ऐसी जंग के जिसने 3-3.5 घंटे के अंदर दुनिया की एक बड़ी इकोनॉमी को अरबों डॉलर का नुकसान पहुंचाया और साथ ही उसको घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। मोदी सरकार जो पाकिस्तान के ऊपर हमला करने आई थी, 3 दिन से बदमाशी चल रही थी और पाकिस्तान ने जो सरप्राइज दिया वो अपनी जगह पे। लेकिन नाज़रीन आपको ये पता चले कि पाकिस्तान ने, मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान की जो फौज है, आर्मी है, उसने भारत की मुतअद्दिद जगहों पर इलाके जो है वो कब्जे में ले रखे हैं। इस वक्त जो सिक्योरिटी ज़राए हैं उनका बताना है कि तकरीबन 7 किलोमीटर का इलाका है नाज़रीन, वो इस वक्त पाकिस्तान के कब्जे में। तकरीबन 7 से 8 किलोमीटर का एरिया भारत का, उसमें जो चेक पोस्टें हैं लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर वो पाकिस्तान के, यानी बहावलपुर का इलाका तकरीबन 4 किलोमीटर वहां पे पाक फौज अंदर घुस चुकी है और मकबूजा कश्मीर का जो इलाका है तकरीबन 3 किलोमीटर का इलाका, 3-4 किलोमीटर का यहाँ पे है। और इसके बाद नाज़रीन जो इसका राजौरी सेक्टर है वहां पे पाकिस्तानी फौज जो है वो अंदर घुसी हुई है। तो मुतअद्दिद चेक पोस्ट इस वक्त पाकिस्तानी फौज के कब्जे में है जहां पे पाकिस्तानी परचम लहराए गए। भारतीय फौज वहां पे अपनी लाशें तक छोड़ के भाग गई थी। अब सूरत हाल ये नाज़रीन के बठिंडा के ऊपर जो अटैक हुआ था उसमें जो इनकी कुछ तस्वीरें सामने आ रही, वीडियो सामने आ रही हैं कि कम से कम 2 दर्जन से ज्यादा जो जली हुई लाशें वो वहां पर पड़ी हुई थी। पाकिस्तानी हमले के बाद ये सिचुएशन पैदा हुई और अब मोदी सरकार ने नाज़रीन एक जो है वो और खेल खेला है। सूखी भड़कें, यानी जो बिल्कुल ऐसे हवाई सी बातें हैं कि जी हम फिर पाकिस्तान पे हमला करेंगे। हमला पाकिस्तान पे तुमने क्या करना है? अगर पाकिस्तान पे हमला जारी रहता तो पाकिस्तान की जानिब से हमला जारी रहता तो अब भारत जो है वो नाज़रीन ज़मीन बोस हो चुका होता। और कुछ और भी ताज़ा तरीन अपडेट्स जो हैं वो सामने आ रही हैं और वो आपके साथ हम शेयर करेंगे। एक तो नाज़रीन ये कि अमेरिका ने फौरी तौर पे जंगबंदी इसलिए की थी क्योंकि भारत ने जो नूर खान एयरबेस के ऊपर अटैक किया था तो वो उसके बिल्कुल नज़दीक जो है वो पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक कमांड हेडक्वार्टर है। यहाँ पे एटमी हथियारों के हवाले से तमाम इंफॉर्मेशन और तमाम तर चीज़ें होती हैं। तो पाकिस्तान ने जब ये जो नेशनल कमांड एंड कंट्रोल अथॉरिटी का इजलास तलब किया तो उसके साथ ही भारत के कान खड़े हो गए। और उसके बाद नाज़रीन जो इनको सबसे बड़ा झटका लगा है वो ये था कि पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम में जब पाकिस्तानी ड्रोन्स ने अटैक किया ना, तो पाकिस्तानी एयरफोर्स ने अटैक किया तो इनका पूरे का पूरा जो मिलिट्री सैटेलाइट्स हैं वो जैम हो गए थे। और नाज़रीन जो इनके मिसाइल्स हैं वो जो है वो बिल्कुल कमांड नहीं ले रहे थे कि उनको अगर ये सेट करना चाहते तो ये अपने मिसाइल को फायर नहीं कर सकते थे। ये कुछ ताज़ा तरीन इंकशाफात सामने आ रहे कि पाकिस्तान ने इनका जो मिलिट्री सैटेलाइट सिस्टम है उसको इस तरह से जो है वो तबाह कर दिया था कि ये मुकम्मल तौर पे अपाहज हो गए तो कोई आगे से अटैक कर नहीं सकते। तो जब पता चला कि पाकिस्तान एटमी हमला करने जा रहा है, पाकिस्तान ने डिसाइड किया कि जी अब आ रहा है या पार है।
کیونکہ یہ میزائل اگر نور خان ایئر بیس پہ پہنچ سکتا ہے تو یہ نیشنل یہ جو پاکستان کے کمانڈ اینڈ کنٹرول اتھارٹی کا جو ہیڈ آفس ہے یا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہاں پر بھی یہ اٹیک ہو سکتا ہے. تو پاکستان نے ڈو اور ڈائی والی کنڈیشن پہ جب یہ طلب کیا تو پھر یہ بھاگے اور اس کے بعد انہوں نے امریکی صدر کو بریفنگ دی اور امریکی صدر نے ایک تو یہ کہا جب آج اس نے ٹویٹ کیا تو اس نے تو بھارت کی دھوتی اتار کے رکھ دی نا مودی کی. اس نے کہا جی کہ پہلی بات تو یہ کہ میرے دونوں دوست ملک ہیں میں دونوں کے ساتھ ٹریڈ کروں گا. یعنی بھارت کو ناظرین آئسولیٹ کر دیا گیا ہے. یعنی بھارت یہ جو سمجھ رہا تھا نا کہ میں جو ہے وہ بڑا ترخم ہوں اور میں آگے بڑھوں گا. پاکستان نے سفارتی محاذ پہ بھی بھارت کو ننگا بھی کیا اور بھارت کو پچھاڑ کے رکھ دیا. چائنا نے کہا جی کہ پاکستان کی ہر لحاظ سے ہم مدد کریں گے. آذربائیجان نے کہا کہ اگر یہ پاکستان کو تیل پہنچانا غیر قانونی بھی ہوتا تو ہم ان کو پہنچاتے اور پاکستانی جنگ کے اندر ہم ان کا بھرپور ساتھ دیں گے. تو یہ تمام تر چیزیں ناظرین. اس کے بعد بنگلہ دیش نے کہا کہ اگر جنگ بڑھی اور ہم جو ہے وہ چکن نیک کو توڑ دیں گے اور شمالی ریاستوں کے اندر ہم گھس جائیں گے تو یہ شمال مغربی ریاستوں کے اندر تو یہ اس وقت ناظرین جو بھارت کے لیے بہت بڑا دھچکا جو ہے وہ لگ چکا ہے. اس کے بعد ناظرین ہاٹ لائن کے اوپر جو پاکستانی ڈی جی ایم اس کا رابطہ ہوا ہے اس رابطے کے حوالے سے کچھ تازہ ترین اپڈیٹس آ رہی ہیں اور بتایا یہ گیا کہ پہلا دور ختم ہوا ہے. بعد میں بھی یہ ہاٹ لائن کے اوپر رابطہ رہے گا. ناظرین یہ ہاٹ لائن بیسیکلی جنگی حالات کے اندر دونوں ممالک جو ہیں ان کے درمیان دیگر معاملات اور سفارتی چیزیں جو ہے وہ کٹ جاتی ہیں لیکن ہاٹ لائن جو ہے وہ بحال رہتی ہے تاکہ رابطہ جو ہے وہ رہ سکے. اب جو ہے وہ رابطہ ڈی جی ایم اوز کا ہوا ہے اور بھارت نے کہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ برائے مہربانی ان کی جو پوسٹیں جو ان کے علاقوں میں پاکستان نے قبضہ کیا ہے وہ علاقے واپس کیے جائیں. تو اب امریکہ نے بھی ناظرین اس حوالے سے پاکستان سے رابطہ کیا. انہوں نے کہا جی کہ پاکستان جو ہے وہ اس معاملے کو جو ہے وہ زیادہ بڑھائے نہ اور جو علاقے ہیں ان کو واپس کر دیے جو لائن آف کنٹرول کے اوپر پاکستان واپس چلا جائے. تو ناظرین یہ اس وقت صورتحال ہے. لیکن ناظرین آپ کو یہ بھی بتا چلیں کہ پاکستان ایسے پیچھے نہیں آنے والا. پاکستان کچھ اور چیزیں جو ہیں وہ بھی جو انہوں نے اعلان تو کیا کہ ہم سنتاس معاہدے کو معطل رکھیں گے لیکن پانی کی فراہمی کا سلسلہ بھی جاری ہے. اور اس کے بعد ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آ رہی ناظرین کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ میرے دونوں دوست ملک ہیں دونوں کے ساتھ تجارت جو ہے وہ میں کروں گا اور ساتھ ہی انہوں نے یہ کہا کہ مسئلہ کشمیر جو ہے اب میں اس کو حل کروں گا. ناظرین یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ جنگ کچھ ٹائم اور جاری رہتی نا تو مسئلہ کشمیر حل خود بخود ہو جانا تھا. بھارت کو اندازہ ہو گیا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اب پیچھے نہیں ہٹنے والا. بالکل اسی طرح سے یہ جب امریکہ کے پاس گئے نا جب چائنا نے حملہ کیا 1962 میں اور چائنا نے پاکستان سے کہا کہ کشمیر بالکل خالی ہے وہاں پہ اپنی فوج اتار دو تو پھر یہ امریکہ کے پاس بھاگا. امریکہ نے پھر پاکستان کو کہا کہ آپ اس طرح سے نہ کریں. تو اب جو ہے وہ ناظرین پاکستان پہلی غلطیوں کو نہیں دہرائے گا. اب معاملات جو ہیں وہ کسی اور طرف جانے والے ہیں. بھارت کو اندازہ ہو چکا ہے اس وقت. بھارت جو ہے وہ بھارتی میڈیا پیٹ رہا ہے کہ جی مودی نے کیا کر دیا ہے بھارت کے ساتھ کہ اب مسئلہ کشمیر جس کے اوپر کسی کی سالسی کی بات نہیں ہو رہی تھی اب مودی سرکار جو ہے وہ مسئلہ کشمیر کے اوپر بھی بات چیت کرنے چاہ رہی ہے اس کو حل کیا جائے. ادروائز ایک اور جنگ ہوگی اور وہ اتنی خوفناک جنگ ہوگی جس کے بارے میں بھارت نے سوچا بھی نہیں ہوگا. کیونکہ ناظرین اس کے بعد پاکستانی ایئر فورس کا جو حصہ بننے والے ہیں وہ وائٹ ایمپرر 6th جنریشن اسٹیلتھ فائٹر جیٹس ہیں جو کہ زیادہ ٹائم نہیں بہت جلدی پاکستانی ایئر فورس کا حصہ ہوں گے. تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.